लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन केपीके में बनती है तो हमारा सबका कंसर्न है, ऑल्दो ये प्रोविंशियल इशू है, लेकिन डेफिनेटली फेडरल गवर्नमेंट को भी उसमें इशू आता है। तो जब एक ऐसी सिचुएशन बन रही थी उसको रिजॉल्व करना बड़ा ज़रूरी। एक बड़ा बुरान था, क्राइसिस चल रहा था केपीके में, एटलीस्ट वो सॉल्व हुआ है, हर एक ने अच्छी सोच के साथ किया है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की बेहतरीन सिफारतकारी, खैबर पख्तूनख्वा में बिजली की बंदिश और लोड शेडिंग का मसला हल करा दिया। मोहसिन नकवी के वज़ीर तवानाई अवैस लगारी और वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर से 2 दिन में दूसरी बैठक। खैबर पख्तूनख्वा में लोड शेडिंग और वाजिबात से मुतालिक रास्ता निकाल लिया गया। मोहसिन नकवी कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा में बहरान खत्म हो गया, खसारा कम करने और आवाम को रिलीफ देने की कोशिश है। एक ऐसा रास्ता निकाला है जिसमें हमारी आवाम को रिलीफ भी मिलेगा और साथ साथ जो लॉसेस हैं उनमें भी कमी आएगी, जो एरियाज हैं उनमें भी कमी आएगी, और हमारे जो ऐसे एरियाज हैं कि जहाँ पे हम समझते हैं बहैसियत सूबाई हुकूमत कि हम वहाँ पर अपना ऐसा काम करें कि लोगों को रिलीफ दें, तो वहाँ पे इंशाल्लाह हम जाएंगे टुवर्ड सोलर, हम अपने लोगों को सोलराइजेशन की तरफ लेके जाएंगे। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिस तरीके से बैठ के हमने मामलात को तय किया। वफाक और खैबर पख्तूनख्वा एक पेज पर आ गए। अली अमीन गंडापुर कहते हैं ऐसा रास्ता निकाला है जिससे अवाम को रिलीफ मिलेगा, लाइन लॉसेस की वजूहात दूर करने के लिए मिलकर काम करेंगे। अवैस लगारी बोले लोड शेडिंग का खात्मा बिजली चोरी की रोकथाम से ही हो सकता है, जो मॉडल केपी में बनाया दूसरे सूबों में भी लागू करेंगे। मोहसिन नकवी की आवाम को रिलीफ देने की कोशिशें रंग ले आईं। लाहौर के शहरियों के बिल्स में ओवर बिलिंग की वापसी जारी। मई में की गई बिलिंग में भी शहरियों को लेस्को ने रिलीफ दिया। 25 मई तक 2 करोड़ 63 लाख यूनिट मजीद सार्फिन को वापस मिल गए। लेस्को अब तक 12 अरब 44 करोड़ रुपए की मालियत के यूनिट्स वापस कर चुका है। खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस के 3 ऑपरेशन, 23 दहशतगर्द हलाक। जिला खैबर में 7 दहशतगर्द मारे गए। 26 मई को खुफिया इत्तलात पर पेशावर के इलाके हसन खेल में ऑपरेशन, 6 दहशतगर्द हलाक और मुतअद्दिद ठिकाने तबाह कर दिए गए। आज जिला टांक में कार्रवाई में 10 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हुए। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों से लड़ते हुए जिला खैबर में 5 जवान शहीद हुए। पेशावर हसन खेल में 2 जवानों ने जाम शहादत नोश किया। इसराइल ने आलमी अदालत के अहकामात बारूद में उड़ा दिए। रफा में अक़वाम मुत्तहिदा के पनाह गज़ीन कैंप पर शदीद बमबारी, दर्जनों ख़वातीन और बच्चे जिंदा जलकर शहीद। रोते बिलखते जख्मी बच्चों में से कई की हालत नाजुक। गजा और रफा में पनाह गज़ीन कैंप्स पर 10 हमले। सेफ जोन में पनाह गज़ीन कैंप पर बमबारी से 75 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो गए। 24 घंटे में 230 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके। इसराइली कार्रवाइयों में शहदा की मजमूई तादाद 36,000 हो गई। फलस्तीनी रियासत कायम ना होने दी तो इसराइल का वजूद भी खतरे में पड़ जाएगा। सऊदी वजीर खारजा फैसल बिन फरहान ने खबरदार कर दिया, कहा 2 रियासती हल फलस्तीन और इसराइल दोनों के मफाद में है। फरीकैन फौरी मुज़ाकरात करें, गजा के लोग ज्यादा इंतजार नहीं कर सकते। आयरलैंड, नॉर्वे और स्पेन कल फलस्तीन को रियासत तस्लीम करने का बाज़ाब्ता ऐलान करेंगे। गजब की गर्मी, सिंध और पंजाब के बेशतर शहर तंदूर बन गए। सड़कें सुनसान। मोहनजोदड़ो में अंडा फ्राई करने वाली 53 डिग्री की गर्मी। जैकबाबाद और दादू में पारा 52 हो गया। लाहौर में 44 और इस्लामाबाद में 41 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात ने मजीद गर्मी की पेशगोई कर दी। तिब्बी माहिरीन का शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा। आप जिस तरीके से इस मुल्क की बुनियादों को खोखला करना चाहते हैं, ये होने नहीं देंगे इंशाल्लाह ताला। कि आपने भरे मजमे में वो साइफर उठाया और आपने पाकिस्तान के बैन अल-अक़वामी सतह पे ताल्लुकात को ख़राब करने की कोशिश की। ना सिर्फ ये, आपने मुल्क दुश्मन कुव्वतों का फ़ायदा किया। हमारे दुश्मनों ने इस पे आर्टिकल्स लिखे, इस पे प्रोग्राम्स किए। आपकी ऑडियो मौजूद है कि हमने इसके साथ खेलना है, हमने खिलवाड़ करना है। क्या कौमी सलामती और फॉरेन पॉलिसी खेलने के लिए होती है? तो ये वही सोच है कि खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं। बानी PTI मुल्क की बुनियादें खोखली करना चाहते हैं, इनकी कोई साजिश कामयाब नहीं होगी। वफाकी वजीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की कड़ी तनकीद, कहा
بانی پی ٹی آئی کے کرتوت ایسے نہیں کہ اپنا موازنہ شیخ مجیب سے کریں. کیا شیخ مجیب نے 190 ملین پاؤنڈ چرائے تھے؟ کیا شیخ مجیب نے تحفے بیچ کر کھائے تھے؟ جیل میں اقتدار کا نشہ ٹوٹا تو ملک توڑنے کی باتیں شروع کر دیں. منشیات کی لعنت تعلیمی اداروں تک پہنچ چکی ہے. اسکولوں میں بچے ڈرگز استعمال کر رہے ہیں. سینئر وزیر شرجیل میمن کا سندھ اسمبلی میں اظہار خیال. کہا اوور ڈوز کے باعث لوگوں کی اموات ہو رہی ہیں. ہمیں منشیات کے خلاف جہاد کرنا ہوگا. وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی ملاقات. تجارت اور سرمایہ کاری سمیت اقتصادی تعلقات کے پہلوؤں پر تبادلہ خیال. امریکی سفیر نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ ٹیکنیکل اور ترقیاتی اقدامات میں کام کرنے کے لیے پرعزم ہے. امریکہ پاکستان کے معاشی مستقبل کے لیے مضبوط پارٹنر ہے. سندھ ہائی کورٹ نے کورٹ رپورٹرز کو روزمرہ کی عدالتی رپورٹنگ کی اجازت دے دی. عدالت نے پیمرا کے 21 مئی کے نوٹیفیکیشن شکوں کی پر عمل درآمد سے روک دیا. پیمرا وزارت اطلاعات اور دیگر کو نوٹس 6 جون تک جواب طلب کر لیا. عدالت نے ریمارکس دیے کہ کورٹ رپورٹرز کو بھی رپورٹنگ میں ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا پولیس شہداء کے اہل خانہ کے لیے احسن اقدام. 43 سال بعد اسلام آباد پولیس کے 64 شہداء کے اہل خانہ کی رہائش کا دیرینہ مسئلہ حل کر دیا. محسن نقوی نے شہداء کی فیملیز کے لیے مبین کاٹیج پروجیکٹ کا سنگ بنیاد رکھا. راولپنڈی میں 5 مرلے کے گھر تعمیر ہوں گے. محسن نقوی خود بزرگ خاتون کی نشست پر گئے اور الاٹمنٹ لیٹر دیا. جسٹس بابر ستار کے خلاف سوشل میڈیا مہم پر توہین عدالت کیس 6 جون کو سماعت کے لیے مقرر. اسلام آباد ہائی کورٹ نے سیکرٹری ڈیفنس، سیکرٹری پاسپورٹس اینڈ امیگریشن، ڈی جی ایف آئی اے اور پیمرا سے 23 مئی تک جوابات طلب کیے تھے. پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں خاتون سے مبینہ زیادتی. ہاسپٹل ملازم نے آپریشن جلد کرانے کے بہانے بلایا. دوسری منزل پر لے جا کر زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا. پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزم گرفتار کر لیا. متاثرہ خاتون کا میڈیکل کروا کر تفتیش شروع کر دی گئی. مشرق وسطیٰ کی سیاست میں بڑی پیش رفت. سعودی عرب نے شام میں اپنا سفیر مقرر کر دیا. 1 دہائی سے زائد عرصے بعد فیصل المجفل کو شام میں سعودی عرب نے اپنا سفیر مقرر کیا. 2012 میں خانہ جنگی کے دوران سعودی عرب نے شام میں اپنا سفارت خانہ بند کر دیا تھا. آج سورج خانہ کعبہ کے بالکل اوپر آیا. سورج کے خانہ کعبہ کے عین اوپر آنے کا سعودی وقت دوپہر 12:18 تھا. سورج 90 ڈگری پر تھا، جس کی وجہ سے خانہ کعبہ اور کسی بھی مجسم عمارت یا دیگر اشیاء کا سایہ نہیں تھا. لوگوں نے قبلے کی درست سمت کا تعین کیا. خلیج بنگال میں بننے والا طوفان ریمل بھارتی ریاست مغربی بنگال کے ساحلی علاقوں سے ٹکرا گیا. بھارتی ساحلی علاقوں پر 120 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے طوفانی ہوائیں چلنے لگی. کولکتہ ایئرپورٹ پر فلائٹ آپریشن معطل کر دیا گیا. مختلف امریکی ریاستوں میں ہوائی بگولوں نے تباہی مچا دی. مختلف حادثات میں 15 افراد ہلاک، متعدد گھر زمیں بوس ہو گئے. سب سے زیادہ نقصان ریاست ٹیکسس اور اوکلاہوما میں ہوا. طاقتور ہوائی بگولے، بھاری بھرکم ٹرک، گھروں کی چھتیں اور درخت بھی اڑا لے گئے. متاثرہ علاقوں میں ریسکیو آپریشن جاری. یونانی حکومت نے مونا خان کے یونان داخلے پر 5 سال کی پابندی لگا دی. مونا خان کو 20 دن میں یونان چھوڑنے کی ہدایت. نام شینجن انفارمیشن سسٹم میں ڈال دیا گیا. یونانی انتظامیہ نے نیشنل سیکیورٹی فہرست میں نام شامل کرنے کی وجوہات سے آگاہ نہیں کیا. پاکستان کی ویل چیئر کرکٹ ٹیم کی مسلسل دوسری بار ایشین چیمپئن شپ میں فتح. چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی ٹیم کو خصوصی دعوت. کھلاڑیوں کو مبارکباد اور کارکردگی کو سراہا. محسن نقوی نے کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کی اور 15 لاکھ روپے کا چیک بھی دیا. آپ نام کے ساتھ کرکٹ کے بھی محسن ہیں. کھلاڑیوں کی چیئرمین پی سی بی سے گفتگو.